क्या जिन्नात को देखना मुमकिन है? जिन को इसकी असल सूरत व शक्ल में देखना नामुमकिन है, क्योंकि अल्लाह ताला ने फरमाया, बेशक वो और उसका कबीला तुम्हें वहां से देखते हैं जहां से तुम उन्हें नहीं देखते। बेशक हमने शैतानों को उन लोगों के दोस्त बनाया है जो ईमान नहीं रखते। रसूल करीम ने एक बार सहाबा से इसे देखने और उसे बांधने के इरादे का जिक्र किया ताकि वो सब भी इसे देख लें। जिन्नात को उनकी तब्दील शदा शक्लों में देखना सही अहादीस से साबित है। उनमें से एक हदीस यह है कि नबी करीम ने अबू हुरैरा को सदक़े के माल पर पहरेदार मुकर्रर किया तो 3 दिन तक सैयदना अबू हुरैरा के पास जिन आता रहा और सदक़े के माल से चुराने की कोशिश करता रहा। जब पकड़ा जाता तो अहलो अयाल के फ़क्र व फाक़े का जिक्र करता। तीसरे दिन सैयदना अबू हुरैरा ने कहा कि आज मैं तुझे ज़रूर नबी करीम के पास लेकर जाऊंगा। तो इस वक्त उसने कहा कि सोते वक्त आयत अल कुर्सी पढ़कर सो जाओ तो कोई चीज़ तुम्हारे पास नहीं आ सकती। अपने फरमाया, बात सच्ची कह गया है, मगर है झूठा। फिर अपने फरमाया, वो शैतान था। क्या जिन्नात में ताकतवर शरारती जिन होते हैं? जी हाँ, फरमान इलाही है। जिन्नों में से एक ताकतवर शरारती कहने लगा, मैं इसे तेरे पास ले आऊंगा। ये आयत मुबारका दलील है कि इफरीत जिन्नों में से है। इफरीत, सरकश जिन्नात के पास कितनी ताकत होती है। फरमान इलाही है, जिन्नों में से एक ताकतवर शरारती कहने लगा, मैं इसे तेरे पास इससे पहले ले आऊंगा कि तो अपनी जगह से उठे और बिलाशुबा में इस पर यकीनन पूरी कुव्वत रखने वाला अमानतदार। इफरीत का मानी सरकश है। चूँकि सुलेमान अलैहि इस्लाम सुबह से लेकर ज़वाल तक फैसलों और हुकूमती इंतज़ामात के लिए बैठते थे, तो इफरीत ने कहा, मैं तेरे यहाँ से उठने से पहले तेरे पास ले आऊँगा। यानी मैं इस तख्त को उठाने की ताकत रखता हूँ और इसमें जो जवाहर और ख़जाना वगैरह है, इसे भी बतौर अमानत लेकर आऊँगा। तो सुलेमान अलैहि इस्लाम ने फरमाया, मैं इससे भी जल्दी चाहता हूँ। इससे ज़ाहिर होता है कि सुलेमान अलैहि इस्लाम ने वो तख्त इसलिए हाजिर करवाने का इरादा किया ताकि वो अल्लाह ताला की अता की गई बादशाहत की अज़मत का इजहार करे और उस नेमत का भी जो अल्लाह ताला ने उनके लिए लश्कर मुसख्खर करने की सूरत में अता की, जो इससे कब्ल किसी को अता नहीं की थी। क्या इब्लीस शैतान जिन्नात में से है? जी हाँ, इब्लीस जिन्नात ही में से है। फरमान इलाही है, मगर इब्लीस वो जिन्नों में से था, सो उसने अपने रब के हुक्म की नाफरमानी की। ये इब्लीस के जिन्नात में से होने की दलील है। क्या जिन्नात में भी रसूल होते हैं? रसूल सिर्फ इंसानों में से हुए हैं, जिन्नात में से रसूल नहीं होते। कुरान मजीद में आयत करीमा है, ए जिन्नों और इंसानों की जमात, क्या तुम्हारे पास तुम में से कोई रसूल नहीं आए जो तुम पर मेरी आयत बयान करते हों और तुम्हें इस दिन की मुलाकात से डराते हों? वो कहेंगे, हम अपने अब पर गवाही देते हैं, और उन्हें दुनिया की जिंदगी ने धोखा दिया, और वो अपने अब पर गवाही देंगे कि यकीनन वो काफिर थे। बाज़ का ख्याल है कि जिन्नात में से भी रसूल होते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ने इस आयत में फरमाया, जो इंसानों और जिन्नात सब को शामिल है। हाफिज इब्न कसीर ने उनका वहम काफूर करते हुए फरमाया, उसका मतलब है तुम जिन्नों और इंसानों की तरफ, जबकि रसूल सिर्फ इंसानों से हैं, जिन्नात से नहीं है। क्या जिन गैब जानते हैं? आलम अल गैब सिर्फ अल्लाह ताला है। जो आलम अल गैब होने का दावा करे वो झूठा है। फरमान इलाही है, और बिलाशुबा यकीनन हमने करीब के आसमान को चरागों के साथ जीनत बख्शी और हमने उन्हें शैतानों को मारने के आले बनाया और हमने उनके लिए भड़कती हुई आग का अजाब तैयार कर रखा है। यानी आसमान में मौजूद सितारों बल्कि शाबूहे से भी मुज़य्यन कर दिया, जिनसे शैतान को भगाया जाता है। मजीद फरमान इलाही है, फिर जब हमने इस पर मौत का फैसला किया तो उन्हें इसकी मौत का पत्ता नहीं दिया मगर ज़मीन के कीड़े दीमक ने जो उसकी लाठी खाता रहा। फिर जब वो गिरा तो जिन्नों की हकीकत खुल गई कि अगर वो गैब जानते होते तो इस जलील करने वाले अजाब में ना रहते। सैयदना इब्न अब्बास से मरवी है कि मुझे असहाब रसूल ने हदीस सुनाई कि एक रात वो रसूल करीम के पास बैठे हुए थे, अचानक एक सितारा फेंका गया तो हर तरफ रोशनी हो गई। आपने पूछा, जब इसकी मसल कोई सितारा फेंका जाए तो तुम क्या कहते हो? उन्होंने कहा, हम तो कहते हैं आज की रात कोई अजीम हस्ती पैदा या फौत हुई है। अपने फरमाया, यह सितारा किसी की जिंदगी या मौत की वजह से नहीं फेंका जाता, बल्कि हमारा रब जब किसी काम का फैसला करता है, इस वक्त अर्श को उठाने वाले फरिश्ते तस्बीह करते हैं।
پھر آسمان میں اس کے پاس والے تسبیح کرتے ہیں، حتیٰ کہ یہ تسبیح آسمان دنیا والوں تک پہنچ آتی ہے۔ پھر عرش کو اٹھانے والے فرشتوں کے پاس والے فرشتے ان سے پوچھتے ہیں، تمہارے رب نے کیا کہا؟ پھر باقی آسمانوں والے ایک دوسرے سے پوچھتے ہیں، حتیٰ کہ آسمان دنیا والوں تک بات پہنچ آتی ہے۔ جنات اس بات کو چپکے سے سن کر اپنے دوستوں کو پہنچا دیتے ہیں۔ پھر جو بات وہ بیان ہلاتے ہیں وہ تو حق ہے، لیکن وہ اس میں جھوٹ ملاتے اور اضافہ کرتے ہیں۔ انسانوں کا مرتبہ بلند ہے یا جنات کا؟ انسان کا مرتبہ بلند ہے، فرمان الہی ہے، اور بلا شبہ یقیناً ہم نے آدم کی اولاد کو بہت عزت بخشی اور انہیں خشکی اور سمندر میں سوار کیا اور انہیں پاکیزہ چیزوں سے رزق دیا، اور ہم نے جو مخلوق پیدا کی اس میں سے بہت سوں پر انہیں فضیلت دی، بڑی فضیلت دینا۔ یہ شرف جنات کے لیے نہ اللہ تعالیٰ کی کتاب سے ثابت ہے اور نہ کسی رسول و پیغمبر سے۔ اس سے معلوم ہوا کہ انسان کا شرف و مقام جنات سے زیادہ ہے۔ کیا جن کو قتل کیا جا سکتا ہے؟ شیخ الاسلام فرماتے ہیں، جس طرح ناحق انسان کا قتل جائز نہیں، ایسے ہی جن کو بھی ناحق قتل نہیں کیا جا سکتا۔ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، اللہ کی خاطر خوب قائم رہنے والے، انصاف کے ساتھ گواہی دینے والے بن جاؤ، اور کسی قوم کی دشمنی تمہیں ہرگز اس بات کا مجرم نہ بنا دے کہ تم عدل نہ کرو۔ عدل کرو، یہ تقویٰ کے زیادہ قریب ہے، اور اللہ سے ڈرو، بے شک اللہ اس سے پوری طرح باخبر ہے جو تم کرتے ہو۔ جن گھریلو سانپوں کی شکل میں بھی آ جاتے ہیں، ایسی صورت میں 3 دن تک اسے چلے جانے کا کہا جائے۔ اگر چلا جائے تو ٹھیک ہے، ورنہ قتل کر دیا جائے۔ اگر تو وہ حقیقی سانپ ہوا تو پھر تو سانپ قتل ہوا ہے، اور اگر وہ جن تھا تو اس نے سانپ کی صورت میں ظاہر ہو کر انسان کو خوف زدہ کرنے کے لیے زیادتی پر مجبور کیا۔ بہرحال ان کو بغیر کسی سبب کے قتل کرنا جائز نہیں ہے۔ صحیح مسلم میں مروی ہے، مدینے کے کئی جن مسلمان ہوئے ہیں، اگر تم ان میں سے کسی کو دیکھو تو 3 دن تک اسے الارم دو، یعنی اگر گھر میں سانپ کی صورت میں ظاہر ہو تو 3 دن تک اسے نکل جانے کے لیے کہتے رہو، اگر اس کے بعد نظر آئے تو اسے قتل کر دو، کیونکہ وہ شیطان ہے۔ کیا جن انسانوں کے ساتھ مل کر کھاتے ہیں؟ سیدنا امیہ صحابی سے مروی ہے کہ رسول کریم تشریف فرما تھے اور ایک آدمی کھانا کھا رہا تھا، مگر اس نے بسم اللہ نہیں پڑھی تھی۔ جب ایک لقمہ باقی رہ گیا اور وہ اسے منہ کی طرف اٹھانے لگا تو اس نے کہا، اللہ کے نام کے ساتھ کھاتا ہوں، اس کے شروع اور اس کے آخر میں۔ رسول کریم ہنس پڑے، پھر فرمایا، شیطان اس کے ساتھ کھا رہا تھا، جب اس نے بسم اللہ پڑھی تو شیطان نے اپنے پیٹ کا تمام کھانا قے کر دیا۔ اس سے معلوم ہوا کہ اگر انسان بسم اللہ نہ پڑھے تو شیطان جن بھی کھانے میں انسان کا شریک بن جاتا ہے۔ سیدنا حذیفہ بھی اللہ فرماتے ہیں، جب ہم رسول کریم کے ساتھ کسی کھانے کی مجلس میں حاضر ہوتے تو جب تک رسول کریم شروع نہ کرتے ہم شروع نہیں کیا کرتے تھے۔ ایک مرتبہ ہم داون تام میں اب کے ساتھ تھے، ایک بچی ایسے دوڑتی ہوئی آئی جیسے اسے کسی نے دھکا دیا ہو، اس نے کھانے میں ہاتھ ڈالنا چاہا تو رسول کریم نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ پھر ایک دیہاتی ایسے ہی آیا جیسے کسی نے اس کو دھکا دیا ہو، رسول کریم نے اس کا ہاتھ بھی پکڑ لیا۔ پھر رسول کریم نے فرمایا، شیطان اس کھانے کو اپنے لیے حلال کر لیتا ہے جس پر بسم اللہ نہ پڑھی جائے۔ شیطان اس بچی کو لے کر آیا تاکہ اس کے سبب وہ یہ کھانا اپنے لیے جائز کر لے، تو میں نے اس بچی کا ہاتھ پکڑ لیا۔ پھر وہ اس مقصد کے لیے دیہاتی کو لے کر آیا تو میں نے دیہاتی کا ہاتھ پکڑ لیا۔ اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، بلا شبہ شیطان کا ہاتھ اس کے ہاتھ کے ساتھ ہی میرے ہاتھ میں